बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं बहुत अमीर था और 4 शादियां कर ली लेकिन औलाद ना हुई। फिर एक दोस्त ने कहा कि तवाइफ पैसे लेके बच्चा पैदा करके देती है। मैंने इस औरत को घर बुलाकर इसका नकाब उतारा तो मेरे औसां खता हो गए, क्योंकि मैं अपने दोस्त के साथ जिस जगह आया था वहाँ की रातें जागती थी और दिन सोते थे। हर तरफ गानों की आवाज़ और ढोलक की ताब के साथ घुंघरूं की आवाज़ें भी आ रही थी। मैं अपने दोस्त के हमरा तेज़ी से कदम उठाता हुआ जा रहा था। इस वक्त मेरा दिल बहुत तेज़ी से धड़क रहा था। मैं अमीर शख्स था, मेरे पास दौलत की कोई कमी नहीं थी, लेकिन ये भी सच था कि मैं अय्याश हरगिज़ नहीं था। बाज़ार हुस्न में मुझे कोई गर्ज ना था, बल्कि मैं तो गर्दन झुकाए चल रहा था, कहीं मुझे कोई पहचान न ले, क्योंकि मेरा शुमार इस्लामाबाद के बड़े बड़े बिजनेसमैन में से होता था। मुझे तो अपनी इज्जत के लाले पड़े हुए थे। ये मेरी बहुत बड़ी मजबूरी थी जो कि मैं मुझे यहाँ ले आई। काफ़ी पुरानी इमारतें थी, छोटी छोटी गलियाँ थी, हर 2 मंजिल इमारत से नाच गाने की आवाज़ें गूंज रही थीं। इमारतों के बाहर मुंह में पान दबाए इस कोठे के दलाल खड़े ग्राहकों को अपने कोठे में जाने का कह रहे थे, साथ ही बेबाक से जुमले बोल रहे थे। साहब, हमारे कोठे को इज्जत बख्श के तो देखो, आपकी तबीयत हशाश बशाश हो जाएगी। ये सब बातें सुनकर खफत और शर्म से मेरा चेहरा सुर्ख हो गया था। मैं कब ऐसी गुफ्तगू सुनी थी? लगता था जैसे कोई कारोबारी कपड़े का बाजार हो और दुकानदार अपनी चीज़ों की तारीफ करके इसे बेच रहा हो। क्या औरत इतनी सस्ती और मामूली सी चीज़ थी? बहरहाल मैं दिल ही दिल में दोस्त की बात मानकर बहुत पछताता आ रहा था। मुझे यहाँ आना ही नहीं चाहिए था। ये बहुत बड़ी गलती थी। मेरा जी चाह रहा था कि मैं यहाँ से वापस चला जाऊँ कि जब एक कोठे के पास जाकर मेरे दोस्त असगर के कदम रुके थे। इससे पहले कि मैं इनकार करता, असगर ने मेरा हाथ पकड़ा और इस इमारत की सीढ़ियाँ चढ़ने लगा। सीढ़ियाँ सीमेंट की बनी हुई थीं। सीढ़ियों की दीवारों पर पान के दाग लगे हुए थे। अजीब सी बदबू फैली हुई थी। हम लोग ऊपर गए तो सहन में सफ़ेद चांदनी बिछी हुई थी और शराब और गुलाब के फूलों को मिलकर एक अजीब सी बू का एहसास मुझे हुआ था। सामने सफ़ेद चांदनी पर सुर्ख रंग के काउत के पटेल लगाए शाकीन इस लड़की का रक्स देख रहे थे। वो लड़की पाँव में घुंघरू पहने, घेरदार फ्राक पहने, गानों की धुनों पर रक्स गा रही थी। सामने एक कोने पर हारमोनियम और ढोलक वाले बैठे थे, जो अलग से ही अपना एक राग अलाप रहे थे। सामने तख्त पर एक अदड़ उम्र खातून मुंह में पान लिए इस लड़की के रक्स को देखते हुए पाँव हिला रही थी। मुझे वहाँ का माहौल देखकर वहशत सी हुई। मैंने असगर से कहा कि चलो यहाँ से, मुझे यहाँ कोई बात नहीं करनी। तो कहने लगा, अरे मर्द बनो, क्यों इतना घबरा रहे हो? ये कहकर वो मुझे इस तख्त पर बैठी औरत के पास ले गया। वो शायद असगर को जानती थी। मुझे इसके साथ देखकर सर से पाँव तक असगर से आंखों के इशारे से पूछने लगी, ये कौन है? असगर ने कहा, मेरा दोस्त है, इसे रिमशा से मिलवाओ, औलाद चाहिए इसे। असगर ने मेरे आने की असल वजह बता दी। इस औरत ने पहले गुलदान में पान की पीप फेंकी, फिर मुझे देखने लगी, कहने लगी, बैठो मियाँ, यूँ खड़े खड़े तो बात नहीं होगी ना तुमसे? मैं वहाँ रुकना ही नहीं चाहता था, बस मेरी मजबूरी और बेबसी मुझे यहाँ ले आई थी। मैं इस तख्त के एक कोने में जाकर बैठ गया। वो कहने लगी, देखो साहब, मैं पैसों में कमी नहीं करती, पूरे साल लड़की मेरे काम की नहीं रहती, तेरे बच्चे को अपने वजूद में पालेगी, तो ज़ाहिर है कमा कर तो नहीं देगी ना, इसलिए 10 लाख लूँगी, आधी रकम पेशगी देनी पड़ेगी। मेरा दिल अब भी अंदर से बेचैन था। मैं एक नज़र असगर को देखा तो वो मुझे इत्मीनान दिलाने लगा। मैंने कहा कि मैं लड़की को यहाँ नहीं रखूँगा। वो कहने लगी कि 12 लाख। मैंने जेब से अपने चेक बुक निकाली और 12 लाख का चेक इसे दे दिया। मेरे लिए पैसों का कोई मसला नहीं था। इस औरत की आंखें फटी की फटी रह गई जब मैं उसने 12 लाख का चेक देखा। फिर वो मुझे देखकर मुस्कुराने लगी। फिर उसने एक लड़की को पुकारा, अरे ओ चंबेली, कहाँ मर गई? इसकी एक पुकार पर लड़की इसके पास आ गई। वो सांवली सी लड़की, चेहरे के नकूश में कशिश थी। कहने लगी, रिमशा का गाहक है, इसे कहो कि तैयारी पकड़ ले। इससे पहले कि वो चिंबेली नामी लड़की हुक्म की तामीर करती, मैंने इस औरत से कहा, पहले मैं लड़की देखना चाहता हूँ। लड़की खूबसूरत होनी चाहिए, मुझे बच्चा खूबसूरत चाहिए। मेरी बात सुनकर वो औरत कहका लगाकर हंसने लगी, हाँ जाकर देख लो, होश ना उड़ जाए तो कहना। जा चंबेली साहब को रिमशा का दीदार करवाओ। वो चंबेली मुझसे कहने लगी, आइए साहब। मैं खड़ा हो गया और इस चंबेली नामी लड़की के हमरा ही चलने लगा। वो लड़की मुझे एक कमरे के बाहर छोड़कर चली गई। पहली बार मेरा दिल बड़ी ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था। इस औलाद के हसूल की ख्वाहिश ने मुझे कहाँ से ले जाकर खड़ा कर दिया था। ऐसी हालत तो मेरी कभी अपनी बीवियों के कमरे में जाते हुए नहीं हुई थी। शायद बात जायज़ या नाजायज़ की ना थी, मेरे लिए जायज़ है। और ये लड़की अब तो तुम्हारे ऊपर से रिश्ता ही ऐसा, और शायद बच्चा भी। लेकिन मेरी बेबसी थी कि मैं इस राह को चुनने पर मजबूर था। जब मैंने कमरे पर दस्तक दी तो मेरे हाथों में वाज़ेह लर्ज़िश थी। कौन है? आ जाओ अंदर। मैंने दरवाज़ा खोला तो सामने एक लड़की
आधे घूंघट निकाले सजी संवरी बैठी हुई थी। मैंने बड़ी मुश्किल से इसे बस एक नज़र देखा, फिर कमरे का दरवाज़ा बंद कर दिया और इसके पास आकर बैठ गया। मैंने अब तक इसका चेहरा नहीं देखा था क्योंकि वो घूंघट निकाले बैठी हुई थी। मैं इसके सामने जाकर बैठ गया, लेकिन खुद मैं इतनी हिम्मत नहीं पा रहा था कि इसकी तरफ देखूं। शायद मेरा ज़मीर इस बात की इजाज़त नहीं दे रहा था, और वो इसलिए कि मैं आज तक कोई गुनाह नहीं किया था। जब मुझे यूँ खामोश देखा तो वो लड़की कहने लगी, क्या बात है साहब, पूरी रात क्या ऐसे ही बैठे रहोगे? इस लड़की की आवाज़ ने मुझे चौंका दिया। मैं बड़ी मुश्किल से इसकी जानब देखा, जो मेरे लिए बिल्कुल नामहरम थी, लेकिन मैं इसकी कीमत दे चुका था। मैंने बमुश्किल ही अपने हाथों से इसका घूंघट उठाया और जैसे इसके चेहरे की तरफ देखा तो मेरे होश उड़ गए थे। वो तो मैं एक दौलतमंद अमीर कबीर शख्स था, बाप दादा की करोड़ों की जायदाद का अकलौता वारिस। मेरी बदकिस्मती ये थी कि मैं बेऔलाद था। मैं ख़ानदानी रईस था। मेरी पहली शादी मेरे वालिदैन की पसंद से हुई थी। मेरी बीवी मेरी तायाज़ाद थी, उम्र में मुझसे 5 साल बड़ी थी, लेकिन अखलाक की बहुत अच्छी थी। मेरी शादी को 10 साल हो गए, लेकिन औलाद ना हुई। दुनिया जहान से मैंने राबिया का इलाज करवाया, मगर वो मुझे औलाद ना दे सकी। मैंने अपने भी सारे टेस्ट करवाए, कहीं मुझ में कोई कमी ना हो, लेकिन मेरी बीवी भांज थी। 10 साल का अरसा गुजरने के बाद मैंने राबिया से कहा कि मुझे दूसरी शादी करनी है, क्योंकि मुझे औलाद चाहिए। मेरी बात सुनकर चंद दिन तो बहुत रोई, फिर उसने मुझे दूसरी शादी की इजाज़त दे दी। लेकिन फिर तो जैसे वक्त ऐसे ही गुजरने लगा जैसे 5-5 साल में मैंने अपनी 4 बीवियों के साथ गुजारा, लेकिन मुझे औलाद ना हुई। 25 साल मैंने शादीशुदा ज़िंदगी के गुजारे थे। मेरी उम्र अब 40 साल की हो गई थी। मैं अपनी बीवियों का इलाज करवा करवा के थक चुका था। न जाने मसला क्या था, हर बार मेरी रिपोर्ट ठीक आती, बस बीवियां ये सलाहियत नहीं रखती थी। कभी कभी मेरी अकल इस बात को तस्लीम ही नहीं कर पाती थी। मसला एक बीवी में होता तो समझ में आती, चारों बीवियों में एक ही मसला था। बहरहाल अब मैं 5वीं शादी नहीं कर सकता था, इसलिए मुझे अपनी एक बीवी को छोड़ना था। लेकिन मेरी सारी बीवियां ही नेक एतवार की मालिक थीं। मैं कैसे इनमें से किसी एक के साथ भी ज्यादती करता, लेकिन उम्र के जिस हिस्से में मैं पहुंच चुका था, आगे बुढ़ापा ही बुढ़ापा था। इसलिए अब तो मुझे औलाद जल्द अज जल्द चाहिए थी। मैंने इसी सिलसिले में जब असगर से बात की तो उसने मुझे ये रास्ता बता दिया जो सरासर गुनाह का था। पहले तो मैंने फ़ौरन से इनकार कर दिया। मैंने कहा कि मैं ख़ानदानी शरीफ इंसान हूँ, एक वाइफ से क्यों औलाद पैदा करूँगा। वो कहने लगा कि फिर एक बीवी को तलाक दे दो, तुम्हारी पहली बीवी भी अब बीमार रहने लगी है। असगर की बात सुनकर मैंने कहा, इस वक्त ही तो इसे मेरी सबसे ज़्यादा ज़रूरत है, मैं इसे क्यों छोड़ दूँ। वो मुझसे कहने लगा कि फिर अपनी उम्र देख लो, बुढ़ापे पर तुम्हारा कदम रख चुके हो, बस वक्त गुजरने के साथ साथ औलाद होने के चांसेस भी कम हो जाएंगे। बात तो असगर की ठीक थी, मुझे औलाद चाहिए थी। असगर कहने लगा कि जो मैं बता रहा हूँ ना, इससे तुझे बच्चा भी हो जाएगा और तुम्हें 5 शादियाँ भी नहीं करनी पड़ेंगी। फिर तुम दुनिया को कह देना कि 4 बीवियों में से किसी से बच्चा हुआ है, किसी को कुछ भी खबर नहीं होगी। मैं काफ़ी दिन तक इसी बात पर सोचता रहा। औलाद का हसूल इस वक्त मेरे लिए बहुत ज़रूरी था, वरना मेरा नाम लेने वाला भी कोई ना होता। पहले तो मेरा जी चाहा कि मैं अपनी बीवियों से मशवरा करता, लेकिन ज़ाहिर है वो मुझे कभी भी ऐसा मशवरा नहीं दे सकती थी। मैं बेहद परेशान था, इन्हीं दिनों में अपनी औलाद के हसूल के लिए भी परेशान था। और दूसरी तरफ मेरी पहली बीवी पहले से भी ज़्यादा बीमार रहने लगी थी। मैं अपनी बाकी बीवियों से इजाज़त ली और ज़्यादा वक्त पहली बीवी को ही देने लगा। खुद से 3 सौतने बर्दाश्त की थी उसने, लेकिन मेरी बीवी में ये बात थी कि लड़ाई झगड़ा बिल्कुल नहीं था, आपस में मिलजुल कर रहती थी। फिर मैंने शादी के मामले में अब तक कम उम्र लड़की का इंतखाब नहीं किया था। मेरी बाकी तीनों बीवियां भी अच्छी उम्र की थी, कोई यतीम थी तो कोई बेसहारा। मैंने शादी ऐसी ही लड़कियों से की थी ताकि इन्हें सहारा भी मिल जाए और मुझे औलाद। लेकिन किस्मत का अजीब ही खेल था कि चारों ही बीवियों में मसला था, लेकिन मुझ में नहीं। मैं बेहद परेशान था कि किसी भी बीवी को छोड़ना नहीं चाहता था, लेकिन जो असगर रास्ता बता दिया था उसे भी मेरा दिल नहीं मान रहा था। लेकिन बहुत सोच विचार के बाद मैंने आखिरकार इस फैसले पर पहुंच ही गया कि असगर की बात मान लेने में कोई हर्ज नहीं, इसलिए इसके साथ कोठे पर आ गया। लेकिन जब मैंने इस लड़की को देखा तो मेरे होश उड़ गए थे। इसे देखते ही मैं कमरे से बाहर निकल गया, फिर उस कोठे पर नहीं रुका। असगर ने मुझे पुकारा और पुकारता रह गया, पूछता रहा कि इस हसन तुम्हें क्या हो गया है, लेकिन मैंने कोई जवाब नहीं दिया। तेज़ कदमों से इस बाजार हुसन से निकलकर अपनी गाड़ी में बैठ के मैंने असगर के आने का इंतजार नहीं किया। ड्राइवर से कहा कि घर चलो। पूरा रास्ता मैं बेचैनी से काटता गया, एक पल मुझे चैन नहीं आ रहा था। घर आकर मेरी बेचैनी बदस्तूर कायम थी। मैं आज किसी भी बीवी के कमरे में नहीं जा पाया था। ड्राइंग रूम में बैठा सिगरेट पीता रहा। आधी रात गुजर गई और मेरे दिमाग की उलझन बढ़ने लगी थी। जब मेरी पहली बीवी ड्राइंग रूम में आ गई, मुझे कहने लगी, एहसन क्या बात है, सोए नहीं आप? मैंने एक नज़र इसकी तरफ देखा, फिर नफ़ी में सर हिला दिया। वो मेरे पास बैठ के कहने लगी, आज क्या परेशानी है आपको?
میں نے ایک نظر اس پر ڈالی جس کا میرے پیچھے 25 سال کا ساتھ تھا۔ وہ اب بیمار رہنے لگی تھی۔ میں نے اس کا ہاتھ تھاما اور کہا تمہاری طبیعت کیسی ہے؟ کہنے لگی مجھے اپنے بچنے کی امید نہیں ہے۔ میرے پیٹ میں بنی رسولیاں پھٹ کر کینسر کی شکل اختیار کر گئی ہیں۔ آپ بھی جانتے ہیں، میں جانتا تھا کہ یہ چند مہینوں کی مہمان، اس لیے اب سارا وقت اسی کے پاس گزارتا۔ میرے کندھوں پر اس نے سر رکھ دیا تو میں نے بھی اپنے حصار میں لے لیا۔ میں نے کہا میں سوچ رہا ہوں کہ تمہیں لندن لے جاؤں، وہاں تمہارا علاج کرواؤں۔ میری بات پر کہنے لگی کوئی فرق نہیں پڑے گا، وقت گزر چکا ہے میرے علاج کا، بس آپ میری خواہش پوری کر دیں، مجھے طلاق دے کر شادی کر لیں۔ اس کی بات پر میں نے برجستہ اس کی طرف دیکھا تو وہ کہنے لگی میں اسی گھر میں ایک کمرے میں رہ لوں گی، لیکن میں مرنے سے پہلے آپ کا بچہ دیکھنا چاہتی ہوں۔ اس کی بات سن کر میری آنکھوں کے سامنے رمشا کا چہرہ گھومنے لگا۔ میں نے اسے کہا کہ میں تمہیں اتنا بڑا غم نہیں دے سکتا، پہلے ہی تم پر سوتنے لا چکا ہوں، شاید اس بیماری سے تم دوچار ہوگی۔ وہ کہنے لگی ایسا نہیں ہے، میں تو یہ سمجھتی تھی کہ آپ صاحب اولاد ہو جائیں، مگر یہ نہیں پتا تھا کہ میرا سایہ آپ کی باقی بیویوں کو بھی ایسا ہی کر دے گا۔ یہ کہہ کے وہ رونے لگی۔ میں نے کہا ایسا کچھ نہیں ہے، مت ایسا سوچو، اولاد شاید میرے نصیب میں ہی نہیں تھی۔ میری بات سن کر کہنے لگی آپ نے شادی ہمیشہ بے سہارا لڑکیوں سے ہی کی تاکہ آپ کی کوئی نیکی اللہ کو پسند آ جائے، تو پھر رات کی اس طوائف خانے سے کیوں بھاگ کر واپس آ گئے؟ اس کے منہ سے یہ سن کر مجھے حیرت کا جھٹکا لگا۔ میں نے کہا تمہیں کس نے بتایا میری بات؟ اس نے ایک گہری سانس لی اور کہنے لگی وہ چھوڑ دیں، میری بات کا جواب دیں۔ میں نے کہا میرا دل نہیں مانا کیونکہ وہ طوائف ہے، پھر بہت کم عمر ہے، بس 18 سال کی لڑکی ہے، اسے دیکھ کر تو مجھے اس پہ ترس آ سکتا ہے۔ پتہ نہیں اس کم عمر میں اس بیچاری سے یہ گھٹیا کام لیا جا رہا ہے۔ میں اسی لیے وہاں سے واپس آ گیا تھا۔ وہ لڑکی 18 سال سے بڑی نہ تھی، بے شک بے حد حسین تھی، مگر کم عمر تھی۔ اگر میری شادی کے بعد میری بیٹی ہو جاتی تو شاید اس لڑکی سے بھی زیادہ پیاری ہوتی۔ میری بیوی کہنے لگی اسی سے نکاح کر لیں احسن، اس کی بات میرے لیے غیر متوقع سی۔ میں نے کہا ہوش میں تو ہو تم، ایک طوائف کب کسی سے شادی کرتی ہے؟ پھر اس کی مالکن مجھے یہ قدم کیوں اٹھانے دے گی؟ پھر وہ بہت چھوٹی ہے، اس کے پاس جاتے مجھے شرم آئی تھی۔ میری بیوی کہنے لگی کہ ہو سکتا ہے آپ اسے اس کوٹھے سے آزاد کروانے میں کامیاب ہو جائیں تو اللہ آپ کو صاحب اولاد کر دے۔ اپنی بیوی کی بات سن کر میں چپ سا ہو گیا تھا۔ کچھ دن اسی بارے میں سوچتا رہا، پھر یہ سوچ کر میں اسے نکاح کر لیتا، کیا پتہ اللہ کو میری یہی بات اسے پسند آ جاتی اور مجھے اولاد ہو جائے اور رمشا بھی اس کوٹھے سے بچ جائے۔ میں اگلے روز ہی کوٹھے پر پہنچ گیا۔ میری نیت اس لڑکی کو اس ماحول سے نکالنے کی تھی۔ میں نے 1 کروڑ کا چیک اس عورت کے ہاتھ میں رکھ دیا۔ وہ کبھی مجھے دیکھ رہی تھی تو کبھی اس چیک کو، پھر کہنے لگی اتنی بڑی رقم کیوں؟ میں نے کہا کہ مجھے رمشا سے نکاح کرنا ہے اور اس کے بعد اس کا اس کوٹھے پر کوئی تعلق نہیں ہے۔ وہ لالچی عورت تھی، اس لیے فوراً مان گئی۔ میں نے پہلی بیوی کو اس کی خواہش کے مطابق طلاق دے دی۔ وہ میرے ہی گھر میں ایک کونے میں ایک کمرے میں رہتی تھی۔ میں اس کے سامنے تو نہیں جاتا تھا لیکن اس کی ہر چیز کا خیال رکھنے کی کوشش پوری کرتا تھا۔ میں نے چند لوگوں کی موجودگی میں رمشا سے نکاح کر لیا اور اسے اپنے ساتھ اپنے گھر لے آیا۔ وہ پھٹی پھٹی آنکھوں سے میرا محل نما گھر دیکھ رہی تھی، کہنے لگی صاحب یہ سب تمہارا ہے؟ تم تو بہت امیر ہو، میرے ساتھ ساتھ تو بہت کچھ خرید کر رکھا ہے۔ میں عمر میں اس سے بہت زیادہ بڑا تھا۔ اس کا لہجہ سن کر مجھے برا سا لگا تھا کیونکہ میں اس کا گاہک نہیں بلکہ شوہر تھا۔ میں نے اپنی تینوں بیویوں سے رمشا کا تعارف کروایا، پھر اسے اپنی پہلی بیوی سے ملوایا۔ آخر میں نے اپنی تیسرے نمبر کی بیوی سے کہا کہ وہ اسے میرے کمرے میں چھوڑ آئے۔ وہ کمرے میں چھوڑ آئے۔ میں ڈرائنگ روم میں سگریٹ پی رہا تھا، نہ جانے کیوں کمرے میں جانے کی میری ہمت نہیں ہو رہی تھی۔ میری پہلی تینوں بیویاں با کردار نیک سیرت کی مالک تھیں اور یہ لڑکی، اس کی زندگی میں آنے والا میں پہلا مرد نہ تھا۔ دردی اپنی جگہ، لیکن ایک طوائف کی بیوی کے روپ میں قبول کرنا آسان کام نہیں تھا، لیکن اولاد کی خاطر میں یہ کڑوا گھونٹ بھی پینے کو تیار تھا۔ میں نے سوچا شاید اللہ کو میری یہ نیکی پسند آ جائے۔ میں اپنی ہمتوں کو جمع کر کے کمرے میں گیا۔ اس وقت تک رمشا سو چکی تھی۔ وہ بہت ہی کم عمر، بے شک میں نے 4 شادیاں کی تھی لیکن اتنی چھوٹی اور کم عمر لڑکیاں ان میں سے کوئی بھی نہیں تھی۔ میں نے اس پر لحاف اوڑھ دیا اور خود بھی سو گیا۔ صبح جب میری آنکھ کھلی تو رمشا مجھے بڑی حیرت سے دیکھ رہی تھی۔ میں نے رات بھر اسے کچھ نہیں کہا تھا، شاید اسی لیے مجھے یوں حیرت سے دیکھ رہی تھی۔ میں نے اٹھ کر اسے کہا کہ وہ ناشتہ کر لے، رات بھی اس نے کچھ ٹھیک سے نہیں کھایا۔ یہ کہہ کے میں کمرے سے باہر نکل گیا۔ کچھ دیر بعد رمشا بھی باہر آ گئی۔ میری باقی بیویوں کے ساتھ ناشتہ کیا۔ میری عادت تھی کہ میں باری باری سب بیویوں کو اپنے ہاتھ سے ایک ایک نوالا ضرور کھلاتا تھا۔ چاروں بیویوں کے ساتھ میں نے آج تک انصاف والا معاملہ ہی رکھا تھا۔ چند دنوں میں نے رمشا سے کسی قسم کا کوئی رشتہ قائم نہ کیا، ہاں اس سے اچھے سے بات چیت ضرور کی تھی۔ چند دن ہی گزرے تھے کہ مجھ سے کہنے لگی صاحب مجھے یہ بتائیں کہ آپ نے اتنے پیسے دے کر مجھے خریدا کیوں؟ میں اس کے منہ سے یہ سن کر حیران ہو گیا تھا۔ میں نے کہا یہ بات کیوں کی تم نے؟ میں نے تمہیں
خریدا نہیں ہے بلکہ تم سے نکاح کیا ہے۔ مجھے اس کی یہ بات بری لگی تھی تو کہنے لگی میں جانتی ہوں نکاح سے پہلے 1 کروڑ کی رقم آپ نے ادا کی ہے۔ مجھے تو لگا تھا کہ آپ ایک رات بھی صبر نہیں کریں گے، مجھ سے اپنے پیسے وصول کرنے کی کوشش کریں گے، لیکن آپ تو… میں اس کی بات سن کر حیران ہو گیا۔ اس کی بات پر مجھے شدید غصہ آنے لگا۔ اگر وہ مزید ایسا ہی کچھ بولتی تو شاید میں اس کے منہ پر کوئی تھپڑی زور سے مار دیتا، لیکن وہ چپ ہو گئی تھی۔ میں نے کہا تم میری بیوی ہو، سمجھی، کوئی بازارو نہیں، ایسی بات مجھ سے مت کرنا، اور نہ چاہتے ہوئے میرا لہجہ بلند ہو گیا۔ مجھے غصے میں دیکھ کر وہ تذبذب کا شکار ہو گئی تھی۔ کہنے لگی ہم سب ایسی ہی باتیں کرتے ہیں صاحب، میں نے تو ہوش سنبھالتے ہی مرد کے ایسے ہی روپ دیکھے، نوچ کھانے والے، جنونی، بربریت کا نشانہ بنانے والے، بھوکے کتے جیسے۔ مجھے حیرت ہوتی ہے کہ آپ کیسے مرد ہو جس نے میری سب سے بڑی قیمت ادا کی ہو، لیکن پہلی رات مجھے سکون سے سونے دیا۔ مجھے حیرت ہوئی، ورنہ میں تو تیز بخار میں بھی کوئی مجھے بخشتا نہیں تھا۔ یہی کہتے تھے کہ تیری قیمت اس لیے نہیں بڑھی کہ تیرا بخار کا لحاظ کریں۔ یہ کہتے ہوئے وہ ٹپ ٹپ آنسو اس کی آنکھوں سے گر گئے تھے۔ پھر اس نے اپنے بازو سے قمیض اتار کر اس کا بازو بری طرح سگریٹ کے نشانوں سے جلا ہوا تھا۔ ایسی بے بسی دیکھ کر میں نے زور سے آنکھیں بند کر لیں۔ کہنے لگی یہ دیکھیں صاحب، میرے ساتھ یہ سب کرتے ہیں مرد۔ میں نے تو آج تک مرد کو ایسے ہی دیکھا، لیکن تم نہ جانے کیسے ہو، سب میں الگ ہی ہو۔ مجھے خرید کر بھی تم نے مجھے استعمال نہیں کیا۔ میں نے کہا تم میری بیوی ہو، اور اللہ نے بیوی کے ساتھ نرمی کا معاملہ کرنے کا حکم دیا، اور تم تو ہو بھی کم و نازک سی۔ میں سمجھ نہیں پا رہا تھا کہ میں تمہارے پاس آؤں۔ بہرحال ایک رات میں رمشا کی سنگت نے مجھے تڑپا کے رکھ دیا۔ اس کے وجود پر لگے گھاؤ دیکھ کر میرا دل چھری سے کٹنے لگا تھا۔ 18 سال کی لڑکی کے ساتھ جو ظلم کیے گئے تھے بالکل غیر انسانی تھے۔ بہرحال وقت کے ساتھ ساتھ رمشا کے زخم بھی بھرنے لگے۔ وہ مجھ سے کہتی آپ نے مجھے بدکار کو نکاح کے رشتے سے معتبر بنا دیا ہے۔ وہ میرے اخلاق اور محبت سے بہت متاثر تھی۔ آہستہ آہستہ اس کی زبان بھی ٹھیک ہو گئی۔ وہ مجھ سے ادب سے بات کرنے لگی۔ میری شادی کے چند مہینے بعد ہی مجھے وہ خوشخبری مل گئی جس کی میں نے بہت دعائیں کی تھیں۔ رمشا امید سے تھی، اور مجھے تو اپنے کانوں پہ یقین نہیں آ رہا تھا۔ میں اپنے رب کے حضور سجدے میں رو رو کا شکر ادا کرنے لگا۔ 2 مہینے تک میں نے رمشا کا بہت خیال رکھا، بلکہ اسے بستر سے پاؤں تک نیچے نہیں اتارنے دیا۔ لیکن جب ڈلیوری کا وقت قریب آیا تو میں لیبر روم کے باہر بہت ہی بے چینی سے چکر کاٹ رہا تھا جب لیڈی ڈاکٹر آئی اور بے حد پریشان تھی۔ مجھ سے کہنے لگی کہ آپ کی بیوی کی حالت ٹھیک نہیں ہے، یا تو ہم ماں کو بچا سکتے ہیں یا پھر بچے کو۔ یہ سن کر تو میرے ہوش ہی اڑ گئے تھے۔ مجھے اتنے عرصے بعد اولاد کی خوشی مل رہی تھی، لیکن میرے سامنے ایک آزمائش کھڑی تھی۔ اس وقت میری حالت کیا تھی اور کیا ہو سکتی تھی، یہ وہی شخص جان سکتا تھا جس پر یہ سب بیتا ہوا تھا۔ میں نے اپنی آنکھیں بند کر لی۔ میں نے کہا اب ماں کو بچا لیں، بچے کا اللہ مالک ہے۔ وہ لیڈی ڈاکٹر اندر چلی گئی اور میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے تھے۔ بے شک میری پہلے سے 3 بیویاں اور بھی تھیں، لیکن میں اپنی خواہش کی خاطر کسی کی جان لینے کا سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ میرے آنسو میرے بس میں نہیں تھے، اس لیے بہنے لگے۔ کچھ دیر بعد لیڈی ڈاکٹر باہر آئی۔ میں نے اس سے پوچھا میری بیوی کیسی ہے؟ تو وہ کہنے لگی کہ ماں اور بیٹا دونوں ہی خطرے سے باہر ہیں۔ یہ سن کر تو حیرت کا جھٹکا لگا تھا۔ میں بہت خوش ہوا تھا جب نرس نے میرے کانپتے ہاتھوں میں میرے بیٹے کو ڈالا تو اسے سینے سے لگا کر میں پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا۔ میرے رب نے مجھے میرے صبر کا بہترین انعام دیا تھا۔ بے شک وہ اپنے بندوں پر زیادہ بوجھ نہیں ڈالتا جو وہ اٹھا نہ سکے۔